The prophet stories are amazing. We like to hear the prophet stories. We like to hear the prophet stories. अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हो बच्चों? अल्हम्दुलिल्लाह, हम ठीक हैं। हम आपसे नबियों की कहानियाँ सुनना चाहते हैं। माशाअल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। नबियों की कहानियाँ तमाम मुसलमानों के लिए बहुत ज़रूरी हैं। इंशाअल्लाह आज हम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की कहानी सीखेंगे। क्या आप सब इसके लिए तैयार हैं? जी। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का अंग्रेज़ी नाम जॉब है। कुरान में अल्लाह ताला ने उनकी तालीमात और लोगों के बारे में तफसील नहीं बयान की, क्योंकि अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी से हमें सबक सिखाना चाहता था। इसलिए उन्हें बहुत मुश्किल इम्तिहानों में डाला गया। वो हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में से थे और उनकी बीवी हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के ख़ानदान में से थीं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत खूबसूरत और बहुत सेहतयाब थे। वो हर हाल में अल्लाह के शुक्रगुजार और साबिर बंदे रहे। लिहाजा अल्लाह ने उन्हें दौलत, औलाद और सेहत से नवाजा। वो हमेशा भूखों को खाना खिलाते, कपड़े पहनाते और गुलामों को खरीदकर आजाद करते थे। वो दूसरों के साथ बहुत मेहरबान और नरम मिजाज थे। वो अल्लाह के पैरोकारों के लिए बेहतरीन मिसाल थे। एक दिन अल्लाह ने उनका और उनके अल्लाह पर ईमान का इम्तिहान लेने का फैसला किया। लिहाजा अल्लाह ने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के मवेशियों, गुलामों और खेतों को तबाह कर दिया और उन्हें बहुत गरीब कर दिया। इस हाल में इब्लीस उनके पास एक समझदार आदमी की तरह आया और उन्हें कायल करना चाहा कि वो बहुत ज्यादा खैरात करने की वजह से गरीब हुए हैं और अल्लाह की इबादत करना सिर्फ वक्त जाया करना है, क्योंकि उसने तो उनके मालो दौलत की भी हिफाजत नहीं की। लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का अल्लाह पर पुख्ता यकीन था। उन्होंने इब्लीस को जवाब दिया कि तमाम मालो दौलत का मालिक सिर्फ अल्लाह है। वो तो सिर्फ आर्जी तौर पर यानी सिर्फ कुछ वक्त के लिए ही उस दौलत के मालिक थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पहले ही अल्लाह से दुआ की। इसका मतलब वो इम्तिहान में कामयाब हो गए? अल्हम्दुलिल्लाह, वो कामयाब हुए, लेकिन अब की बार अल्लाह ने उन्हें और भी मुश्किल इम्तिहान में डाल दिया। अल्लाह ने उनकी तमाम औलाद को एक एक करके खत्म यानी मार डाला। इब्लीस दोबारा उनके पास इंसानी शक्ल में आया और उन्हें कायल किया कि वो अल्लाह की इबादत ना करें और अल्लाह को मानने से इनकार करें। इब्लीस को लगा कि शायद इस बार वो हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का दिल जीत सके, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के अल्लाह पर पुख्ता यकीन ने इब्लीस को मानने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा, अल्लाह कभी देता है और कभी ले लेता है। वो जानता है कि हमारे लिए क्या अच्छा और क्या बुरा है, इसलिए मैं अल्लाह पर यकीन रखूंगा और उसका शुक्रगुजार रहूंगा। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से पहले ही दुआ की। तो क्या इसका मतलब ये है कि वो दूसरे इम्तिहान में भी कामयाब हुए? हाँ, अपनी प्यारी औलाद को खो देने के बाद भी वो अल्लाह पर यकीन रखते थे। इसके बाद अल्लाह ने उन्हें और भी मुश्किल इम्तिहान में डाल दिया। अल्लाह ने उनकी सेहत को बहुत ज्यादा खराब कर दिया। उनके पूरे जिस्म को बीमारी से भर दिया। उनकी जिल्द और हड्डियों में शदीद दर्द होती थी, लेकिन उनका पुख्ता यकीन अब भी बरकरार रहा और उन्होंने किसी भी शिकवे के बगैर सब्र किया। वो अल्लाह से अब भी रहम की उम्मीद रखते थे। उनकी हालत इस कदर बिगड़ गई कि उनके अपने करीबी खानदान वाले और दोस्त उन्हें छोड़ के चले गए।
صرف ان کی مہربان اور پیار کرنے والی بیوی ان کے پاس رہی۔ وہ بہت مہربان اور ان کا خیال رکھتی تھی۔ ان کی اس کافی سالوں کی بیماری میں بھی وہ انہیں چھوڑ کر نہیں گئی۔ اس بیماری کے دوران اللہ نے ان کی زبان اور ان کے دل کو محفوظ رکھا۔ انہی دو عضو کی وجہ سے وہ اب بھی ہر وقت صبح شام اللہ کی تعریف کرتے رہے۔ تو اب کی بار ابلیس نے کیا کیا؟ ابلیس نے اس بات کا اندازہ لگا لیا تھا کہ حضرت ایوب علیہ السلام بہت مضبوط تھے، لہٰذا اس بار وہ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی کے پاس انسانی شکل میں گیا اور پوچھا، آپ کے شوہر کہاں ہیں؟ انہوں نے حضرت ایوب علیہ السلام کے بے جان جسم کی طرف اشارہ کیا جو کہ زندگی اور موت کے درمیان تھے۔ ابلیس نے انہیں پرانے دن یاد کروائے جب حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس صحت، دولت اور اولاد تھی۔ اچانک ان تمام مشکلات بھرے کئی سالوں کی درد بھری یاد نے انہیں کمزور کر دیا اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس گئیں اور ان سے پوچھا، آپ کب تک اس تکلیف میں رہیں گے؟ کیا ہم ساری زندگی دولت، اولاد یا دوستوں کے بغیر رہیں گے؟ آپ کیوں اللہ سے التجا نہیں کرتے کہ وہ اس بیماری کو دور کر دے؟ حضرت ایوب علیہ السلام بہت غمزدہ ہوئے۔ انہوں نے بہت نرم لہجے میں جواب دیا، تمہارے پاس ضرور ابلیس آیا ہوگا اور اس طرح تمہیں اداس کر گیا ہے۔ انہوں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ وہ کتنے سالوں تک صحت یاب اور امیر رہے ہیں۔ ان کی بیوی نے جواب دیا، 80 سال تک۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا، کتنے سال سے میں اس بیماری میں مبتلا ہوں؟ انہوں نے جواب دیا، 7 سال سے۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام نے ان سے کہا کہ ایسی صورتحال میں انہیں اللہ سے یہ التجا کرتے شرمندگی محسوس ہوتی ہے کہ وہ ان کی اس بیماری کو دور کر دے، کیونکہ انہوں نے بہت سالوں تک اچھی زندگی گزاری ہے جبکہ ان کی زندگی میں برا وقت صرف کچھ سالوں کا ہے۔ برائے مہربانی ہر طرح کی پریشانی میں صبر سے کام لیا کرو۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ حضرت ایوب علیہ السلام کی کہانی ہمیں بتا رہا ہے۔ اس وقت انہیں اپنی بیوی پر بہت افسوس ہوا، یہاں تک کہ انہوں نے سوچ لیا تھا کہ اگر وہ دوبارہ صحت یاب ہو گئے تو وہ اپنی بیوی کو 100 کوڑوں سے سزا دیں گے۔ اس دن سے انہوں نے اپنی بیوی کے ہاتھ سے کھانا پینا چھوڑ دیا اور انہیں گھر چھوڑ کے جانے کو کہا۔ اس حالت میں وہ صرف اللہ کے رحم کے منتظر رہے۔ ان کی بیوی نے بہت دکھ کے ساتھ روتے ہوئے انہیں اکیلا چھوڑ دیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام بہت غمگین تھے تو انہوں نے اللہ سے ابلیس کے شر سے پناہ مانگی۔ اللہ نے ان کی التجا قبول کر لی اور ان کی بیماری کو دور کر دیا۔ اللہ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنا پاؤں زمین پر مارو۔ اچانک سے ایک معجزہ ہوا اور پانی کا چشمہ نکل آیا۔ انہوں نے اس پانی کو پیا اور اس پانی سے غسل کیا یعنی نہائے، اور وہ فوری صحت یاب ہو گئے۔ اس دوران ان کی وفادار بیوی نے معافی مانگی اور اپنے پیار کرنے والے شوہر سے الگ نہ رہ سکی، لہٰذا وہ ان کے پاس واپس آ گئی۔ جب وہ گھر میں داخل ہوئی تو اپنے شوہر کو دیکھ کر حیران رہ گئی۔ وہ دوبارہ صحت یاب ہو گئے تھے۔ ان کی بیوی نے انہیں گلے لگایا اور اللہ سے اس کے رحم کا شکر ادا کیا۔ وہ اپنی بیوی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے، لیکن وہ اپنے اس عہد پر پریشان ہو گئے جو انہوں نے دوبارہ صحت یاب ہونے کے بعد 100 کوڑوں کی سزا دینے کو کہا تھا۔ وہ انہیں تکلیف نہیں دینا چاہتے تھے، لیکن وہ جانتے تھے کہ اگر انہوں نے اپنا وعدہ پورا نہ کیا تو وہ اللہ سے کیا وعدہ توڑنے کا جرم کریں گے۔ وہ اس مسئلے کو حل نہ کر سکے۔ اس مشکل وقت میں رحم دل اللہ نے ان کا مسئلہ حل کیا۔ اللہ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ اپنی بیوی کو زیادہ ساری جھاڑیوں کے ایک جھنڈ کے ساتھ ماریں تاکہ انہیں تکلیف نہ ہو۔ اس طرح حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنا وعدہ پورا کیا، لہٰذا اللہ نے ان کی اولاد کو دگنا کر کے انہیں نوازا اور ان کی دولت کو زیادہ کر کے انہیں عطا کیا۔ ایک مرتبہ وہ نہا رہے تھے کہ ان کے اوپر سونے کی برسات شروع ہو گئی۔ انہوں نے اپنے کپڑوں میں سونا سمیٹنا شروع کر دیا۔ اللہ نے انہیں کہا، اے ایوب،
मैंने तुम्हें अमीर कर दिया, तो तुम ये सोना क्यों इकट्ठा कर रहे हो? उन्होंने कहा, जी बिल्कुल मेरे रब, लेकिन मैं आपकी नेमतों को नजरअंदाज नहीं कर सकता। कुछ उल्मा कहते हैं कि उनके 14 बेटे और 3 बेटियां थी और वो 99 साल तक जिंदा रहे, लेकिन अल्लाह बेहतर जानता है। यहाँ पर हमारी हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बेहतरीन कहानी का इख्तिताम होता है। इंशाअल्लाह अगली बार हम नबियों की एक और खूबसूरत कहानी से लुत्फानंदोज होंगे। The Prophet Stories. And thank you so much to all of our supporters and donors. May Allah subhanahu wa ta'ala accept you to be part of this great organization and give you the highest reward to you and your family in this world and the hereafter.